नाज़रीन, ये जंग अमेरिका और इजराइल पर बहुत बुरे तरीके से बैकफायर हो रही है और ये जंग हर लिहाज से एक डिसाइसिव वॉर साबित हो रही है। यानी इसके बाद अब कोई और जंग नहीं है इजराइल और ईरान के दरमियान, एक बिल्कुल ये डिसाइसिव वॉर है। अब आप देखिए कि जंग किस तरह से उल्टी पड़ रही है। हिजबुल्लाह जो है वो गलीले में दाखिल हो गई है। गलीली का जो इलाका है ये इजराइल के कंट्रोल में है और इजरायली मीडिया के मुताबिक ये इजराइल की तारीख का सबसे अहम तरीन मोड़ है। इजराइल का जो फ्यूचर है वो अब दांव पर लग गया है एक जंग से जो कि उसने खुद छेड़ी है। इजराइल की तारीख में आज तक कोई इजराइल की हुदूद में दाखिल नहीं हो सका है। पहली बार हिजबुल्लाह जो वो यहां पर दाखिल हुई है और इससे आगे वो क्रियात शमूना और मेटुल्ला का जो इलाका है वहां पर भी दाखिल हो सकती है। ये इजरायली मीडिया के अभी तक रिपोर्ट्स जो है वो सामने आ रही हैं। यानी ये तो बहुत ही काम उल्टा पड़ गया कि उन्होंने तो सदरन लेबनान को लेना था, वो इलाके जो इजराइल के कंट्रोल में है। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये क्रियात शमूना का जो इलाका है ये लेबनीज इलाका है, जैसे गुलान हाइट्स है शाम का और इजराइल ने ले रखा है, इस तरह क्रियात शमूना भी लेबनान का इलाका है लेकिन इजराइल के कंट्रोल में है। तो पहली बार यानी वो इलाके जो इजराइल के कंट्रोल में हैं उस तक जो है वो कोई जमीनी तौर पर दाखिल हुआ है। तो ये तो इजराइल का अपना फ्यूचर जो है इस वक्त दांव पर लग चुका है और फिर उनको यहां पर बहुत ज्यादा जमीनी फौज की जरूरत है। फौज उनकी कोलैप्स हो रही है और जो जहनी जो इमराज का शिकार हैं उनको भी अब वहां पर बुलाना पड़ रहा है। रिजर्विस्ट को जब वो रिकॉल किया जा रहा है तो इजराइल खुद इस वक्त दांव पर लग गया। इजराइल खुद जब एट स्टेक लग गया है। हिजबुल्लाह से ये किस सूरत जब वो जीते हुए नजर नहीं आ रहे। हिजबुल्लाह इन तमाम कुर्बानी और बमबारी के बावजूद जब वो रेजिस्ट कर रही है और लंबा रेजिस्ट करने की सलाहियत रखती है, एयर अटैक्स भी वो कर रहे हैं और ज़मीनी सूरत हाल ये वहाँ पर बन गई। ये बहुत बड़ा वाक़या है, ठीक है ना। यानी उनके अपने बॉर्डर के ऊपर ये जंग बैकफायर हो रही है। अच्छा, इसके साथ खबर यह है कि इजरायली फौजियों को भी जंगी कैदी बनाया जा रहा है वहाँ पर, ठीक है ना। मुकम्मल एक ह्यूमिलिएशन है। आप अंदाज़ा करें कि ये ह्यूमन हिस्ट्री का कितना बड़ा वाक़या होगा कि अगर इजराइल को यहाँ पर शिकस्त हो गई। क्योंकि एक बात नाज़रीन ज़हन में रखिए कि जो कॉलोनीज होती हैं उनको कायम रहने के लिए हर जंग जीतना पड़ती है। इजराइल आज तक कोई जंग हारा नहीं है और ये जो इस वक्त हमास से जो जिस जंग का आगाज हुआ है, गजा से जिस जंग का आगाज हुआ है, वो जंग अभी जारी है, वो खत्म तो नहीं हुई है। 2024 में जो हिजबुल्लाह के साथ जंग हुई थी वो उसी की कंटिन्यूएशन थी जो गजा में हो रहा था। जो जून में ईरान से जंग हुई वो उसी की कंटिन्यूएशन थी। आज जो जंग हो रही है ये गजा में जो कुछ हो रहा था उसी की कंटिन्यूएशन है। ये एक ही जंग है। तो इसका एक हतमी रिजल्ट आना है। अगर ये जंग इजराइल हार जाता है तो फिर इजराइल एज एन एंटिटी वो सर्वाइव नहीं कर सकता है। कॉलोनीज को हर जंग जब जीतना पड़ती है और जो सिविलाइजेशंस हैं वो जंग हार कर भी खत्म नहीं होती, वो वहीं पर मौजूद रहती हैं। तो इजराइल का अपना जो मुस्तकबिल है वो इस वक्त दांव पर लग गया है। अच्छा, अब इसी दरमियान जब वो खबर यह है कि अमेरिका मजीद फ्रस्ट्रेशन के अंदर, ईगो के अंदर एक और गलत फैसला जब वो करने जा रहा है, वो ये है कि वो ज़मीनी अटैक करने जा रहा है। इसकी तस्दीक अब खुद ईरान से सामने आ रही है। ईरान ने ये बताया है कि उनके पास ये जो है वो इंटेलिजेंस आ गई है कि अमेरिका अटैक करने जा रहा है। किस नौयत का अटैक होगा ये भी आज ईरान ने बताया है। इसमें जो ईरान के एयरपोर्ट्स हैं वहाँ पर अमेरिकी फ़ौज जब वो उतरेगी। इससे पहले ये था कि ये सिर्फ आइलैंड्स के ऊपर अटैक होगा, लेकिन अब ये है कि वो ईरान के एयरपोर्ट्स के ऊपर भी अपनी फ़ौज उतारने जा रहे हैं। ईरान ने उनको कहा है कि ये एक बहुत गलत फैसला होगा ट्रंप इंतजामिया का और हम भरपूर तरीके से तैयार हैं और बहुत बड़ा नुकसान इनका होने जा रहा है, ठीक है ना। इस फैसले से, ज़मीनी फौज उतारने से वो कुछ हासिल नहीं कर सकेंगे बल्कि उनका बहुत ज़्यादा जब नुकसान होने जा रहा है। अब देखिए कि इस जंग से चूंकि अमेरिका का जो एम्पायर है वो दांव पर लग गया है, मिडल ईस्ट में उनकी जो प्रेजेंस है वो दांव पर लग गई है। तो उसको अब रीस्टोर करने के लिए 28 फरवरी से पहले वाली सूरत हाल क्रिएट करने के लिए अब वो ये ज़मीनी फौज उतार रहे हैं। देखिए यहाँ पर उनके पास दो ही चॉइसेस है ना। एक यह है कि वो ईरान की डिमांड्स मान लें या फिर ईरान को मुकम्मल क्रश कर दे, ईरान को मुकम्मल डिफीट करें। तो अब वो ईरान को मुकम्मल डिफीट करने के लिए बमबारी तो जो करनी थी कर ली, अब उनके पास आखिरी ऑप्शन ये है कि वो ज़मीनी फौज उतार दें। तो वो उसकी तरफ जा रहे हैं, लेकिन ये रास्ता भी उनको कोई फतह नहीं दिलवाएगा। इसमें उनका मजीद नुकसान जब वो होने जा रहा है और ये अक्रॉस द बोर्ड तमाम मुल्कों में, इवन अमेरिका के अंदर जो एक्सपर्ट्स हैं वो यही बात कर रहे हैं। उधर आप देखिए कि प्यूटन ने एक बॉम्ब शेल गिरा दिया है। रशिया ने यह कहा है कि हम अगले 48 घंटों के अंदर जब वो यूरोप को गैस बंद कर रहे हैं। ये सबसे बड़ा वाकया होने जा रहा। गल्फ से यूरोप को गैस बंद हो चुकी है, एनर्जी सप्लाई बंद हो चुकी है। उनकी कुछ सप्लाई जब वो रशिया से आ रही है। रशिया भी हंगामी तौर पर यूरोप को गैस सप्लाई बंद करने जा रहा है।
آپ مجھے بتائیے کہ ورلڈ اکانومی کا کیا بنے گا، اور سب سے بڑھ کر ویسٹرن یورپ ان کی اکانومی کا کیا بنے گا؟ گلف سے بھی انرجی بند ہو گئی، رشیا بھی بند کرنے جا رہا ہے. تو اس موقع پر جب امریکہ نے رشیا کے اوپر سینکشنز ہٹا دی ہیں کہ اور بیچو، رشیا کہہ رہا ہم تو بند کرنے جا رہے ہیں. یعنی آپ ذرا اندازہ کریں نا، رشیا بیچنا چاہ رہا تھا، امریکہ نے سینکشنز لگا رکھی تھی. اب امریکہ کہہ رہا ہے بیچو، وہ کہہ رہے ہیں ہم نہیں بیچیں گے، ہم تو بند کریں گے. تو یہ دو طرفہ جو انرجی سپلائی بند ہوگی یورپ کی، اس کے بعد صورتحال کہاں جائے گی. اور مین وائل کسی بھی وقت باب المندب جب وہ بند ہو سکتا ہے، اور پہلی بار ایسا ہوگا کہ اسٹریٹ آف ہرمز اور باب المندب بند ہیں اور رشیا سے گیس کی سپلائی، انرجی سپلائی بھی بند ہے. پھر یورپ کیا کرے گا؟ تو یہ ان کی پلاننگ یہ تھی کہ رشیا جو ہے وہاں سے اور انرجی پروڈیوس کرے تاکہ قیمتیں سٹیبلائز ہوں، تاکہ سپلائی جو وہ سٹیبلائز ہو. اور رشیا اس مومنٹ کو کیسے استعمال کر رہا ہے؟ جیسے اس کو کرنا چاہیے تھا. ان کی عقل ٹھکانے لگا رہا ہے. ٹھیک ہے، تم کیا مطلب احمق سمجھتے ہو کہ اس وقت ہم تمہارا ساتھ دے کر سپلائی کو بڑھائیں، قیمتوں کو سٹیبلائز کریں تاکہ ایران جنگ کے اثرات تم تک نہ پہنچے، اور بعد میں پہلے تم ایران کو تباہ کرو، پھر ساری طاقت کے ساتھ ہمارے اوپر حملہ ور ہو، اور اس کے بعد چائنا پر حملہ ور ہو. تو یہی وہ چیز تھی جو رشیا کو کرنی چاہیے تھی، اور اب رشیا کرنے جا رہا ہے. اور اگلے 48 گھنٹوں میں سپلائی بند ہونے جا رہی ہے یورپ کی. اس کے بعد صورتحال کہاں پر کھڑی ہوگی؟ اب ذرا اگلا جو کرائسس آ رہا ہے، ادھر زمینی حملہ، ادھر رشیا سے گیس بند، ادھر سے ریڈ سی بند. تو یہ کرائسس جو وہ دنیا کی اکانومی کو جو وہ لے ڈوبے گا. اچھا، اسی درمیان جو ہے وہ ایران نے ابھی بہت بڑے اٹیک کیے ہیں، اور بیئر شیوا کا جو علاقہ ہے یہاں پر بڑی انڈسٹریز جو ہے، ہیوی انڈسٹریز، خاص کر جو کیمیکل انڈسٹریز ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. اور اس علاقے میں بڑے خطرناک کیمیکلز ہے وہ پھیلنے کا خدشہ ہے، اور یہاں سے لوگوں کو، سیٹلرز کو ایویکویٹ کیا جا رہا ہے. چونکہ وہ ایران میں اسی طرح کے حملے کر رہے ہیں، تو ایران نے بڑی کامیابی کے ساتھ یہاں پر اٹیکس کر دیے ہیں بیئر شیوا کے علاقے میں. اور ایران نے جو ہے وہ آج رات 12 بجے کا ٹائم دیا ہے آن یروشلم ٹائم کے مطابق، یعنی 12 بجے کا ٹائم دیا ہے کہ اگر امریکہ نے ایران کی یونیورسٹیز کو اٹیک کرنے پر کنڈیم نہ کیا تو اس کے بعد یونیورسٹیز کے اوپر حملے، تعلیمی اداروں کے اوپر حملے جو ایران شروع کر دے گا. آج رات 12 بجے کا ٹائم جو وہ ایران کی جانب سے دیا گیا. پھر ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ہائی ویلیو جو ٹارگٹس ہیں ان کو اب نشانہ بنانے جا رہے ہیں. ہائی ویلیو ٹارگٹ سے مراد ہائی ویلیو ٹارگٹس ہیں، اس میں یہ ہے کہ ابھی نتنیاہو جب وہ بنکر سے باہر نکلا ہے اور اس کے قریب کہیں جب وہ راکٹ اٹیک ہوا ہے، اس کو فوری طور پر واپس بنکر میں جانا پڑا ہے. تو یہ تمام صورتحال آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لیکن سب سے پہلے یورپ کنڈیم کر رہا ہے اسرائیل کو، لیکن کس چیز پر کنڈیم کر رہا ہے؟ غزہ پر، لبنان پر، ایران پر بمباری کی وجہ سے کنڈیم نہیں کر رہا. ویسٹ بینک میں جو کچھ ہو رہا ہے اس پر کنڈیم نہیں کر رہا. ہوا یہ ہے کہ اسرائیل نے کیا کیا ہے کہ جو کرسچن کارڈینلز ہیں، ان کے مذہبی جو رہنما ہیں، ان کو چرچ جانے سے جب روک دیا ویسٹ بینک کے اندر. تو اس پر اب بہت زیادہ غصہ اور تنقید جب وہ یورپ سے سامنے آ رہی ہے. اٹلی کی جو پرائم منسٹر ہیں، جو کہ بڑی سپورٹر ہیں اسرائیل کی، ان کو کنڈیم کرنا پڑا ہے. بہت زیادہ انہوں نے سختی کے ساتھ جب وہ کنڈیم کیا ہے. اٹلی نے جو ہے وہ اسرائیلی ایمبیسڈر کو بھی سمن کر لیا ہے. میکرون نے کنڈیم کیا ہے کہ انہوں نے پیٹریارٹ آف یروشلم ان کو چرچ جانے سے جب روکا. اب ذرا اندازہ کریں کہ الاقصی ماسک سے تو وہ روک رہے ہیں نا، چرچ جانے سے روکا ہے. تو اس پر یورپ کو اب مسئلہ پڑ گیا ہے. اور شاید یہ بات یورپین لیڈرز ہضم بھی کر جاتے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب یہ چیز وہاں پر ہائی لائٹ ہو گئی، تو بہت زیادہ پریشر اندر سے سوسائٹی کا بہت پریشر آ رہا ہے. تو اب آپ ذرا اندازہ کریں کہ یہ کسی کے بھی اتحادی نہیں ہے، یہ اینٹی کسی کی بھی اتحادی نہیں ہے. یہ نہ یورپ کی اتحادی ہے، نہ امریکہ کی ہے، نہ گلف کی ہے. یہ کسی کے اتحادی نہیں ہے. ان کے اپنے ایجنڈاز ہیں، ان کے اپنے مقاصد ہیں. دنیا تباہ ہو جائے، جو بد امنی پھیل جائے، انتشار پھیل جائے، ان کو فرق نہیں پڑتا ہے. یورپ کی اکانومی ڈسٹرائے ہو جائے، ان کو فرق نہیں پڑتا ہے. ان کے اپنے ایجنڈاز ہیں. تو اب انہوں نے ان کے کرسچنز کو روکا ہے. تو یہ کتنی عجیب بات ہے کہ آپ اس اینٹی کو الاؤ کر رہے ہیں کہ وہ اتنا وائلنس غزہ میں کرتا چلا جائے، پھر لبنان میں، پھر ایران میں، اور اس کی جو خطرناک ترین آئیڈیالوجی ہے جو کسی رولز کو نہیں مانتی ہے، اس کو آپ پنپنے دیں، اس کو آپ الاؤ کریں، اور پھر یہ سوچیں کہ آپ اس سے محفوظ رہ جائیں گے. یہ کون سی پالیسی ہے جو عرب اور یورپین جو پرسو کر رہے ہیں؟
یعنی وہ ایسی خطرناک ترین آئیڈیالوجی کو پنپنے دیتے ہیں اور پھر یہ بھی توقع رکھتے ہیں کہ وہ اس سے خود محفوظ رہیں گے. یہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. تو اس کے اثرات اب عربز بھی دیکھ رہے ہیں اور اس کے اثرات اب یورپینز بھی دیکھ رہے ہیں. اچھا, اب اسی درمیان جناب علی گراؤنڈ اٹیک کی جو ہے وہ تہران ٹائمز نے اس کو رپورٹ کیا ہے کہ ایران اناؤنس کے واشنگٹن کے پلانز ہیں گراؤنڈ اٹیکنگ کے, اور اس میں بندر عباس وہاں پر یہ اتریں گے, یعنی بندرگاہوں اور ایئرپورٹس دونوں کے اوپر امریکی فوج اترے گی. بندر عباس, کرمانشاہ, ارمیا, تبریز, ان تمام کے ایئرپورٹس پر اتریں گے. یہ پہلا اٹیک ہوگا اور اس کے بعد وہ اس کو ایکسپینڈ کرتے چلے جائیں گے. ایران کا بڑا سخت ترین رد عمل اس پر آیا اور انہوں نے کہا کہ ہم ایک تو پوری طرح سے تیار ہیں, 10 لاکھ فوج ان کی تیار ہے, اور انہوں نے کہا باقاعدہ ان کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ یہ ٹرمپ کا ریکلیس بیہیویئر ہوگا جو کہ امریکی فوج کو بھی خطرے میں ڈالے گا اور گلوبل سٹیبلٹی کو بھی خطرے میں ڈالے گا, کیونکہ اس کے بعد جب وہ الٹیمیٹ ایسکیلیشن ہوگی, اس کے بعد پھر واپسی کا راستہ کوئی نہیں ہے. اگر آج ہے تو پھر گراؤنڈ ٹروپس کے بعد واپسی کا راستہ نہیں ہے. تو پھر یہاں سے امریکہ ویسے نکلے گا جیسے برطانیہ نکلا تھا سوئز کنال وار سے, باقاعدہ امپائر کا خاتمہ وہاں پر ہو گیا تھا. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے یہ ریکلیس ہے, یہ ڈس آنیسٹ ہے, اور وارننگ یو ایس فورسز کوڈ فیس سویئر رسک ان اینی اگریشن اگینسٹ ایران. ہم خبردار کر رہے ہیں کہ بہت زیادہ گمبھیر نتائج جب وہ بھگتنا پڑیں گے ایران پر حملہ کر کے, زمینی اٹیک کر کے. اور انہوں نے کہا کہ ایک انسٹیبل فگر جو ہے whose actions inflicted harm on the American people and Europe, یعنی ٹرمپ جو ہے وہ ایک انسٹیبل فگر ہے اور وہ امریکنز کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے اور یورپینز کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے, اس کی پالیسیز, اور دنیا کو بھی نقصان پہنچا رہی ہے, اور اس کے جو عرب اتحادی ہیں وہ بھی اس سے متاثر ہو رہے ہیں. اور اب یہ جو ہے ڈریگ کر رہا ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کو انٹو اے پرولونگڈ وار while undermining international security. پوری دنیا کے امن کو خطرے میں ڈالتے ہوئے یہ ایک لمبی جنگ کی طرف جب وہ دھکیل رہا ہے, ٹھیک ہے نا, امریکہ کو اور دنیا کو ایک لمبی جنگ کی طرف دھکیل رہا ہے. پوری دنیا کا امن اور خوشحالی اس سے متاثر ہونے جا رہی ہے, کیونکہ اس کے بعد جنگ کسی اور درجے کے اوپر جب چلی جائے گی نا. یہ بالکل ایک ان ریئلسٹک سینیریو ہے کہ امریکہ گراؤنڈ اٹیک ایران پر کرے. آپ دیکھ رہے ہیں ان کی اتنی بڑی ایئر پاور جو ہے وہ ایران کو ڈسٹرائے نہیں کر سکی ہے, ایران کو جھکا نہیں سکی ہے. تو گراؤنڈ اٹیک میں ان کا زیادہ نقصان ہوگا, ان کی کیجویلٹیز بہت زیادہ ہوں گی. اس کو یہ ٹرمپ انتظامیہ کیسے افورڈ کرے گی, اور مڈ ٹرم الیکشن تو پھر چھوڑ دینا, وہ کہیں اور رہ جائیں گے. اور اس کے ساتھ ٹرمپ جو ہے وہ دنیا کو ایک نیوکلر وار کی طرف بھی دھکیل دے گا اس گراؤنڈ اٹیک کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. کیونکہ جب آپ گراؤنڈ اٹیک کریں گے مزید نقصان ہوگا, مزید فوجی جان سے جائیں گے, اور ایروگنس اور زیادہ متاثر ہوگی, طاقت اور زیادہ ایکسپوز ہوگی. تو وہاں پر یہ فرسٹریشن میں یا غصے میں آ کر جب وہ نیوکلر اٹیک بھی کر سکتے ہیں. اچھا, اب ایران کی جانب سے 86 ویو جب وہ فائر کی گئی ہے اور آنر کیا گیا ہے, جو لیبنیز جرنلسٹ شہید ہوئے ہیں ان کے آنر کے اندر یہ ویو فائر کی گئی ہے, اور اس میں براہ راست میزائل اور راکٹس اور ڈرونز ہے وہ جا کر ٹکرا گئے ہیں. خاص طور پہ جو بیئر شیوا کا علاقہ ہے, انیشل رپورٹس کے مطابق اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے 8 کریش سائٹس ہیں, 8 کریش سائٹس ہیں جہاں پر یہ میزائل اور ڈرونز گرے ہیں. خاص طور پر جو فیکٹریز ہیں وہاں پر سیکنڈری ایکسپلوژنز بھی سنے جا رہے ہیں, یعنی ایک دھماکہ ہوا ہے, پھر وہاں پر جو مواد پڑا ہوا تھا اس کی وجہ سے دوسرا دھماکہ ہوا ہے. کئی ویلٹیز ہو رہی ہیں, لوگوں کو وہاں سے ایویکویٹ کیا جا رہا ہے. گیس پائپ لائنز جو ان فیکٹریز کے ساتھ جڑی ہوئی تھیں وہ انڈر اٹیک آئی ہیں. انیشل رپورٹس آف راکٹ فالنگ ان بیئر شیوا, یہ ساری وہاں سے جب رپورٹ سامنے آ رہی ہیں. اس کے علاوہ ایران نے جب وہ باقی ٹارگٹس کو بھی ہٹ کیا ہے, خاص طور پر جو ریجنل بیسز ہیں ان کو ایک بار پھر نشانہ بنایا گیا ہے. اس کے اندر عراق شامل ہے, اس میں کویت شامل ہے, اس میں سعودی عربیہ شامل ہے. ویپن جو سٹاک پائلز ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. بحرین کے اندر جو 5th فلیٹ ہے اس کو نشانہ بنایا گیا ہے. مکمل طور پر تباہ کیا جا رہا ہے ان فیسلٹیز کو, کیونکہ اگر امریکہ نے زمینی فوج اتارنی ہے تو وہ کہاں پر آئے گی اور اس کی لاجسٹک سپورٹ کہاں سے ہوگی, وہ انہی بیسز سے ہونا تھی. تو امریکہ کو بہت زیادہ مشکل جب وہ اس کا سامنا کرنا پڑے گا ان بیسز کے بغیر. اچھا, اور اگر جیسے یو ای جو ہے وہ اس جنگ کا حصہ بننے جا رہا ہے تو اگر وہ اپنی بیسز دے دے گا تو پھر وہ انڈر اٹیک آنا شروع ہو جائیں گی. اور
धुएं के जो बादल है वो देखे जा रहे हैं, एक्सप्लोजन जो है वो सुने जा रहे हैं, मल्टी मिलियन डॉलर एयरक्राफ्ट जो है वो वहां पर तबाह हुए हैं, ये फिर ईरान दावा कर रहा है। और उन्होंने कहा कि जो इनका मीडिया है सेंसरशिप की वजह से वो डिस्ट्रक्शन को डाउन प्ले कर रहा है, वो उतनी तबाही दिखा नहीं रहा जितनी तबाही हो रही है। और इसके साथ ईरान के जो चीफ हैं उन्होंने ये अनाउंस किया है कि बहुत जल्द हम हाई वैल्यू टारगेट्स को निशाना बनाना शुरू कर देंगे, वो हमारी लिस्ट में शामिल होने जा रहे हैं। हाई वैल्यू टारगेट्स, इसको हम बहुत जल्द निशाना बनाने जा रहे हैं। नेतन्याहू जो है ये अपर गलीली की तरफ गया है वहां पर एरिया विजिट करने के लिए, लेकिन ये वहां पर पहुंचा ही है तो वहां पर सायरन्स बजना शुरू हो गए और इसको फौरी जो है शेल्टर्स में जाना पड़ा है। माइट भी ईरान जो है वो रशिया और चाइना से सैटेलाइट मदद मांग रहा हो कि नेतन्याहू को जो है ट्रैक किया जाए, माइट भी और माइट नॉट भी। तो अगर ये बाहर जाता है तो सैटेलाइट्स इसको ऊपर से देख रहे हैं कि ये कहां पर जा रहा है और कहां वापस आ रहा है। ये बहुत कम बाहर निकलता है, 2-4 मरतबा ये निकला है। और ईरान के स्पीकर ये कह रहे हैं कि ट्रंप रिजीम चेंज चाहता था, अब स्ट्रेट ऑफ हुर्मस खुलवाने की जब वो भीख मांग रहा है। यानी जंग शुरू कहां से हुई थी और अब इस जंग का मरकज क्या है? स्ट्रेट ऑफ हुर्मस, जो पहले ही खुला हुआ था। और ईरान ने कभी स्ट्रेट ऑफ हुर्मस बंद नहीं करना था और ना ही कभी अमेरिकी बेसिस के ऊपर अटैक करना था। तो जो गोल्स है वो सीकिंग कोलैप्स ऑफ ईरान से अब स्ट्रेट ऑफ हुर्मस पर जब वो आ चुके हैं और हम जब वो मुसलसल शदीद नुकसान जो अमेरिका और इसराइल को पहुंचा रहे हैं। इंडोनेशिया और ईरान की बात हो गई है, इंडोनेशिया के जो टैंकर्स हैं वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मस से गुजर सकेंगे। और पाकिस्तान में जो मीटिंग हो रही थी वो कंक्लूड हो गई है, पाकिस्तान, मिस्र, तुर्की और सऊदी अरेबिया। इसमें जो है वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मस को खास तौर पर डिस्कस किया गया, इसमें डी एस्केलेशन को डिस्कस किया गया, इसमें कोई दरमियानी रास्ता बनाने को, अभी उसका जॉइंट एलामिया जब आएगा तो ये डिस्कस किया गया कि इसको डी एस्केलेट जब वो कैसे किया जा सकता है। ये बड़ा क्रूशल टाइम है क्योंकि मुल्कों की सलामती और फ्यूचर भी दाव पर लगा है और खुद ओआईसी वर्ल्ड का जो मुस्तकबिल है वो भी दाव पर लगा है। या इनके सामने एक डिग्निटी का रास्ता है, आलमी सतह पर जो इन्होंने शोहरत खो दी है वो वापस हासिल करें। शोहरत से मुराद जो हैसियत इन्होंने खो दी है, डिग्निटी खो दी है, ताकत खो दिया, वो वापस हासिल करें या फिर एक और सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन की तरफ चले जाएं। बहरहाल इन मुल्कों का किरदार जो काफ़ी काबिल तहसीन है। और एक और बड़ा वाक़या हुआ है, इसराइल ने अटैक किया इराक में। इराक में जो पीएमएफ है उसके हेडक्वार्टर्स के ऊपर अटैक किया गया जिसमें कैजुअलिटीज़ हुई हैं। पीएमएफ जो है ये इराक की फ़ौज है, लेकिन इसके बारे में इसराइल अमेरिका कहते हैं कि नहीं ये ईरान की थाती है इराक की फ़ौज, इसके ऊपर ये अटैक्स कर रहे हैं। पहले अमेरिका कर रहा था, आज इसराइल ने भी कर दिया। तो इराक पर इसराइल का हमला हो रहा है, इससे सूरत हाल मजीद एस्केलेट होगी। हो सकता है अब इराकी रेजिस्टेंस भी इसराइल पर हमले शुरू कर दे क्योंकि इराक के ऊपर इसराइल ने अटैक किया। अच्छा, अब जनाब अली जो रशिया से बॉम्ब शेल गिराया गया है ये बहुत बड़ा बॉम्ब शेल है, इसके असरात आपको नजर आएंगे। 1 अप्रैल से इसके असरात आपको नजर आएंगे। आपको हमने बताया था कि यूरोप जो है वो एक स्ट्रेटजी बना रहा है कि 2027 तक तमाम जो यूरोपियन एनर्जी है उसको फेज आउट कर दें, यानी यूरोप अपने आप को बिल्कुल रशियन एनर्जी सप्लाई से निकाल ले कि वो कहीं और से अपनी एनर्जी सप्लाई पूरी करे और इवन गल्फ से भी उसको एनर्जी ना लेनी पड़े। वो कहां से ले? कनाडा, अमेरिका और नॉर्वे से। 2027 तक उनका ये प्लान था। तो मौजूदा जंग के तनाजुर में रशिया ने पहले ही गैस बंद कर दी उनकी कि भाई अगर 2027 में इन्होंने निकालना ही है तो आज हम क्यों ना गैस बंद कर दें जब इनको सबसे ज्यादा इनके ऊपर असरात आएंगे। तो ये यानी रशिया का बहुत बड़ा फैसला होने जा रहा है। और रशिया ने कहा यह है कि हम इसलिए बंद कर रहे हैं क्योंकि हमारी डोमेस्टिक सप्लाई जो है ना वो पूरी नहीं हो रही, इसलिए हम गैस बंद कर रहे हैं यूरोप की, हमारी डोमेस्टिक सप्लाई पूरी नहीं हो रही। तो 1 अप्रैल के बाद सूरत हाल कहीं और खड़ी होगी, उसके बाद प्राइसेस बहुत ऊपर जब शूट करने वाली है और शॉर्टेज बहुत ज़्यादा होने वाली है क्योंकि यहाँ से कोई गैस सप्लाई जब नहीं हो रही। और जो ऑयल सप्लाई सऊदी अरेबिया से हो रही है एक पाइपलाइन के जरिए, वो बाबुल मंदब बंद हो जाएगा तो वो भी बंद हो जाएगी। तो फिर क्या बनेगा? रशिया टू बैन गैसोलीन एक्सपोर्ट्स फ्रॉम अप्रैल एज ईरान वॉर टाइटन्स फ्यूल सप्लाई। बहुत बड़ा क्राइसिस जब आने वाला है। और फिर ईरान के फॉरेन मिनिस्टर और रशिया के फॉरेन मिनिस्टर इनका आपस में राब्ता हुआ है। स्ट्रेट ऑफ हुर्मस इसमें डिस्कस किया गया है। ईरान ने बताया कि ये हम सिर्फ एडवर्सरीज के लिए बंद किया हुआ है जो अमेरिका, इसराइल और उसके इत्तेहादी हैं, और बाकी वो मुल्क जो हमारे खिलाफ नहीं है वो यहां से गुजर सकते हैं। ईरान की परमिशन और ईरान की कोऑर्डिनेशन से यहां पर गुजर सकते हैं। और इसी दरमियान जब वो यूई में एक बड़ा वाकया ये हुआ है कि यूई ने 70 जो ब्रिटिश नेशनल हैं उनको गिरफ्तार किया है इस बात पर कि वो वीडियोस और फोटोज ले रहे थे।
تو یہ آپ دیکھیں نا کرائسس در کرائسس پیدا ہو رہا ہے. آخر میں جو پریزیڈنٹ مڈورو ہیں انہوں نے اپنے کڈنیپنگ کے بعد جب وہ پہلی سوشل میڈیا پوسٹ کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ اسٹیڈ فاسٹ ہیں اور بالکل جو ہے وہ ڈٹ کر کھڑے ہیں، جس کو آپ سادہ الفاظ میں کہہ سکتے ہیں. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. ہم نے راز ضرور آگاہ کرنے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.